बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अब हम आते हैं सैयदना सॉलेह अलैहिस्सलाम के किस्से की तरफ। दिन गुजरते गए और लोग एक बार फिर इब्लीस लाइन के वसवसे में आकर कुफर की तरफ पलट आए, क्योंकि इब्लीस किसी भी शख्स को वसवसे में डाले बगैर नहीं छोड़ता। इस तरह एक बार फिर कुफर फैल गया। चुनाचे अल्लाह ने इनकी हिदायत के लिए सॉलेह अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। ये समूद के पोतों में से एक अरबी नबी थे। इनका नसब नामा इस तरह है: सॉलेह बिन उबैद बिन नासे बिन उबैद बिन हावर बिन समूद बिन आसर बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। गोया सॉलेह अलैहिस्सलाम का ताल्लुक कौम समूद से था। ये कौम आद की नस्ल से थी। समूद की कौम ने यमन को खैरबाद कहा और जजीरे से शुमाल की तरफ मुंतकिल हो गए और वहाँ हिजर नामी बस्ती में जा ठहरी। कुरान करीम की सूरह अल हिजर इसी बस्ती के नाम से मौसूम है। कौम आद का तस्करा इस सूरत के अलावा सूरह अल हक्काफ और सूरह हूद में भी है। अल्लाह ताला सूरह हिजर की आयत 80 में फरमाते हैं, और हिजर वालों ने भी रसूलों को झुटलाया। हिजर भी कौम समूद का मरकजी शहर था। अब वो मदाइन सालेह के नाम से मशहूर है। ये शहर मदीना मुनव्वरा के शुमाल मगरिब में 380 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। ये लोग पहाड़ों को तराश कर घर बनाते थे। ये सनत और कारीगरी उन्होंने कौम आद से विरासत में पाई थी। अल्लाह ताला सूरह अल फजर आयत 9 में फरमाते हैं, और कौम समूद के साथ क्या किया जिन्होंने वादी में बड़े बड़े पत्थर तराशे थे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला एक और मकाम पर फरमाते हैं, और हमने कौम आद और समूद को गारत किया, जिनके बाज मकानात आपके सामने जाहिर हैं। इनके मकानात इनकी तबाही से लेकर अब तक मौजूद हैं। शाम के रास्ते में खैबर से तबूक तक कौम समूद के आसार पाए जाते हैं। ये लोग किस तरह पत्थर तराश कर घर बनाते थे। अल्लाह ताला ने सूरह अल अराफ आयत नंबर 76 में इसका जिक्र किया है। उस वक्त को याद करो जब अल्लाह ताला ने तुम्हें कौम आद के बाद जानशीन बनाया और तुम्हें जमीन पर रहने का ठिकाना दिया कि नर्म जमीन पर मिसल बनाते हो और पहाड़ों को तराश कर उनके घर बनाते हो। सो अल्लाह की नेमतों को याद करो और जमीन में फसाद मत फैलाओ। ये आयत उनकी ताकत, जिस्म की सलाहियत और माहिर फन को जाहिर करती है। पहाड़ों को तराशना दरअसल कौम आद की आदत थी। ये भी चूंकि उन्हीं में से थे, इसलिए विरासत में ये काम उन्हें भी आ गया था। जिस तरह अल्लाह ने आद को अपनी नेमतों से नवाजा था, इसी तरह समूद को उनसे बढ़कर नेमतें दी थी। अल्लाह ताला सॉलेह अलैहिस्सलाम की ज़बानी उनसे फरमाते हैं, ऐ कौम समूद, क्या तुम्हें इन चीजों में बेफिक्री से रहने दिया जाएगा, यानी बागात, चश्मों, खेतों और खजूरों में जिनका खोशा मुलायम है, और तुम पहाड़ों को तराश कर पुरतकल्लुफ घर बनाते हो। बस अल्लाह से डरो और मेरा कहा मानो। लेकिन इन लोगों ने हर तरह से कौम आद की पैरवी की। नसीहत पकड़ने के बजाय बुतों की इबादत शुरू कर दी। अल्लाह ने उनके दरमियान सॉलेह अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। आप नबूवत मिलने से पहले भी अक्लमंद और इल्म वाले थे। बाइज्जत घराने से ताल्लुक रखते थे। अपने मामलात में लोग इनसे मशवरा लेते थे, लिहाजा उन्हें खास मकाम हासिल था। लेकिन जब आपने उन्हें एक अल्लाह पर ईमान लाने और इसके सिवा किसी की इबादत न करने की दावत दी, तो वो उनका साथ छोड़ गए। जवाब में उनसे कहने लगे, ऐ सॉलेह, इससे पहले तो हम तुझसे तो बहुत कुछ उम्मीदें लगाए हुए थे। मतलब ये, पहले तो हमारे नजदीक आपका बहुत बड़ा मकाम था, हमें आपसे बहुत उम्मीदें थी, लेकिन आपने ये बात कहकर हमारी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। उनके इस जवाब के बावजूद सॉलेह अलैहिस्सलाम उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाते रहे। उनसे कहते थे, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तमाम अनबिया की अपनी अपनी कौम को यही दावत थी कि ऐ लोगों, अल्लाह की इबादत करो। उसी ने तुम्हें जमीन में पैदा किया है, उसी ने तुम्हें जमीन में आबाद किया है, उससे माफी तलब करो। यकीनन मेरा रब करीब है और दुआओं को कबूल करने वाला है। ऐ मेरी कौम, तुम नेकी से पहले बुराई की जल्दी कर रहे हो। अल्लाह से माफी क्यों नहीं मांगते कि तुम पर रहम किया जाए। अल्लाह से डरो, मेरी अतात करो। हद से गुजरने वाले बेबाक लोगों की अतात से बाज आ जाओ।
وہ ملک میں فساد پھیلا رہے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے۔ صالح علیہ السلام نے ہود علیہ السلام کی طرح اپنی قوم کو نصیحت کی، لیکن ان ظالموں نے بھی اسی طرح حفظ کیا جیسے قوم عاد نے کیا تھا۔ کہنے لگے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے میں سے ایک شخص کے تابع ہو جائیں؟ اس اکیلے کی اتنی زیادہ فضیلت کی آخر کیا وجہ ہے؟ ہم نہیں مان سکتے۔ ہم میں صرف اسی ایک پر اللہ کی باتیں نازل ہوتی ہیں اور وہ اس سے بھی آگے بڑھے اور اللہ کے نبی کو کھلے الفاظ میں پرلے درجے کا جھوٹا کہا، جادوگر کہا۔ پھر یہ سرکش اور کافر لوگ صالح علیہ السلام کے ساتھ ایمان لانے والے کمزور غریب لوگوں کو مخاطب کر کے کہنے لگے، کیا تم صالح علیہ السلام پر ایمان رکھتے ہو؟ ہم تو اس کے منکر ہیں۔ اس طرح صالح علیہ السلام دن رات انہیں دعوت دیتے رہے، یہاں تک کہ یہ لوگ صالح علیہ السلام سے کہنے لگے، تم نے اور تمہارے ساتھیوں نے ہمارے اندر نحوست پھیلا رکھی ہے اور اسی لیے ہم مشکلات اور مصائب کا شکار ہیں، لہٰذا تم ہم سے دور ہو جاؤ۔ صالح علیہ السلام نے انہیں جواب دیا، تم پر ہر نحوست اللہ کی طرف سے ہے، تم فتنے میں پڑے ہوئے لوگ ہو۔ پھر اس کے بعد وہ لوگ صالح علیہ السلام سے مکمل طور پر دشمنی کرنے لگے اور انہوں نے آپ کو یہاں تک کہہ دیا کہ آپ ہماری مجلس میں نہ آیا کریں کیونکہ آپ منحوس ہیں۔ پھر بات یہاں تک پہنچی کہ صالح علیہ السلام نے انہیں اللہ کے عذاب سے ڈرایا، دھمکایا اور کہا، اے میری قوم کے لوگوں، ذرا بتلاؤ تو، اگر میں اپنے رب کی طرف سے کسی مضبوط دلیل پر ہوا اور اس نے مجھے اپنے پاس سے رحمت عطا کی ہو، پھر میں نے اس کی نافرمانی کی، تو کون ہے جو اس کے مقابلے میں میری مدد کرے؟ تم تو میرا نقصان ہی بڑھا رہے ہو، تم تو میرا نقصان ہی بڑھا رہے ہو۔ یعنی فرض کرو اگر میں حق پہ ہوا اور یقیناً میں حق پر ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی نبوت سے نوازا ہے، پھر بھی تمہاری باتوں میں آ کر اس کی نافرمانی کروں تو بلا شبہ اس وقت گھاٹے میں رہوں گا اور تم بھی خسارہ پانے والے ہوگے۔ اس پر وہ ظالم لوگ مقابلے پر اتر آئے، کہنے لگے، اگر تو سچا ہے تو کوئی معجزہ لے آ، لیکن وہ معجزہ ہماری مرضی کے مطابق ہو، پھر اس صورت میں ہم ضرور ایمان لے آئیں گے۔ آپ ایسا کریں کہ پہاڑی کے کنارے پتھریلی چٹان میں سے دودھ دینے والی 10 ماہ کی حاملہ اونٹنی نکالیں، اس کا رنگ سرخ ہو۔ صالح علیہ السلام سے یہ مطالبہ کر کے وہ سردار لوگ ایک طرف بیٹھ گئے اور مذاق اڑانے لگے۔ ایک کہنے لگا اونٹنی 10 ماہ کی ہو، حاملہ ہو۔ دوسرا کہنے لگا لازمی ہے کہ اس کا رنگ سرخ ہو۔ پھر ایک تیسرا سردار بولا اس کی کھال پر بہت زیادہ اون ہو۔ چوتھا بولا موٹی تازی ہو، ہم نے پہلے اس قسم کی اونٹنی دیکھی نہ ہو۔ پانچواں بولا وہ اتنی بڑی ہو کہ اکیلے ایک دن تمام کنویں کا پانی پی جائے، دوسرے روز ہم پیئیں۔ یہ لوگ اس طرح مذاق اڑا رہے تھے کہ صالح علیہ السلام نے ان سے کہا، اگر تمہاری مطلوبہ اونٹنی تمہیں مل جائے تو کیا تم ایمان لے آؤ گے؟ سب نے مل کر کہا، ہاں ہاں ضرور لے آئیں گے۔ صالح علیہ السلام نے فرمایا، تب تم ایک دن ان سب لوگوں کو جمع کر لو۔ مقررہ دن وہ لوگ جمع ہو گئے۔ ان کی موجودگی میں صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، زمین پر زلزلہ طاری ہوا، ان کی آنکھوں کے سامنے چٹان ہٹی اور اس سے بالکل ویسی ہی اونٹنی نکلی جیسا کہ ان کا مطالبہ تھا۔ انہوں نے اپنی زندگی میں ایسی اونٹنی کبھی نہیں دیکھی تھی، اس میں وہ تمام صفات موجود تھیں جن کا ذکر ان لوگوں نے کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ صالح علیہ السلام کی زبانی سورہ ہود آیت 64 میں فرماتے ہیں، اے میری قوم، یہ اللہ کی بھیجی ہوئی اونٹنی ہے، یہ تمہارے لیے ایک معجزہ ہے، اب تم اسے اللہ کی زمین میں کھاتی ہوئی چھوڑ دو اور اسے کسی طرح کی تکلیف نہ پہنچاؤ ورنہ فوری عذاب تمہیں آ پکڑے گا۔ اس اونٹنی کو چونکہ کسی اونٹنی نے جنم نہیں دیا تھا اس لیے اس کو اللہ کی اونٹنی کہا گیا۔ پھر صالح علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں سن لو، ایک دن یہ اونٹنی پانی پیے گی، ایک دن تم پیو گے، تم میں سے کوئی اسے تکلیف نہ پہنچائے ورنہ اللہ کا بدترین عذاب تم پر نازل ہو جائے گا۔ انہوں نے اپنی زندگی میں ایسی اونٹنی کبھی نہیں دیکھی تھی، اس میں وہ تمام صفات موجود تھیں جن کا ذکر ان لوگوں نے کیا تھا۔